सोशलिस्ट रियासत वेनेजुएला, जिसे अमेरिका ने नारकोटिक स्टेट करार दिया है। अमेरिका जिन मुजरिम मईशतों से, जिनको वो क्रिमिनल कहता है, नार्को स्टेट्स कहते हैं, उनसे लड़ने का ऐलान करता है। उसी नार्को टेररिज्म से या नार्को स्मगलिंग से जो पैसा कमाया जाता है, जो रकम डॉलर्स कमाए जाते हैं, उससे अमेरिका का माली निज़ाम मजबूत होता है, चलता है। ट्रेड बेस्ड मनी लॉन्ड्रिंग, यानी आप बज़ाहिर ट्रेड कर रहे हैं, लेकिन ट्रेड के ज़रिए असल में आप मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं। अमेरिका जानता है कि नारकोटिक स्मगलिंग का मुहाज जंगलों या समुद्रों तक महदूद नहीं। असल जंग तो बैंकों के खजाने हैं, ट्रेडिंग रूम्स हैं और कंप्यूटर सर्वर्स हैं। सकलैन इमाम को सलाम कबूल कीजिए। जब 2025 में अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नारकोटिक्स या मुनशियात या ड्रग ट्रैफिकिंग उसके खिलाफ एक बड़ी फौजी कार्रवाई का हुक्म दिया तो दुनिया भर में ये खबर सुर्खियों में आई। अमेरिका ने बहरे कैरेबियन के साहिल पर सोशलिस्ट रियासत वेनेजुएला, जिसे अमेरिका ने नारकोटिक स्टेट करार दिया है, उसके साहिलों के करीब जंगी जहाज़ यानी नेवी, मिसाइल बरदार नेवल शिप्स और एक न्यूक्लियर सबमरीन यानी जौहरी आबदोज को जनूबी कैरेबियन के इलाके में तैनात कर दिया। फ़िज़ाई और समुंदरी हमले मुश्तबा मुनशियात बरदार कश्तियों पर किए गए, जिनके बारे में पता चला कि वो माहीगीरों की कश्तियाँ थीं। इसके साथ साथ मेक्सिको के करीब इंटेलिजेंस टीमें और फ़ौजी भी तैनात किए गए। बैनुल-अक़वामी न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स ने बताया कि अमरीकी वज़ारत दिफ़ा पेंटागन को लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ यानी लातीनी अमेरिका के जो ममालिक हैं, उनके मुनशियात फ़रोशों गिरोहों को या ड्रग ट्रैफिकर्स को उनको ख़िलाफ़ मंसूबे तैयार करने की हिदायत दी गई थी ताकि उन पर काबू पाया जा सके। बाद में अल जज़ीरा न्यूज़ चैनल और रॉयटर्स ने रिपोर्ट किया कि अमरीकी नेवी यानी बहरिया, कैरेबियन और मशरक़ी बहरुल कायल में मुनशियात के जहाज़ों पर हमले कर रही है। उसी वक्त एक और ख़बर रसा इदारे एसोसिएटेड प्रेस ने खबर दी कि अमरीकी फ़ौज मेक्सिको की सरहद पर भी तैनात की गई है। लेकिन मेक्सिको के सदर क्लॉडिया शीनबॉम ने साफ कह दिया कि अमरीका को अपनी सरजमीन पर कार्रवाई की वो इजाज़त नहीं देंगे। वेनेजुएला ने भी मुज़ाहमत की दिखाई है और चीन और रूस की हिमायत ने इसके हौसले बढ़ा दिए हैं। अमरीकी जंगी ये जो वॉर बिल्डअप जो है, इसके पस मंज़र में वेनेजुएला की नायब सदर डेल्सी रोड्रिग्स, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि ड्रग ट्रैफिकिंग और नार्को स्मगलिंग जो है, इससे होने वाली आमदनी का 85% हिस्सा, यानी जो भी इससे आमदनी हो रही उसका 85% हिस्सा अमेरिका के मालियाती निज़ाम में जज्ब होकर वहीं रहता है, जिसकी तस्दीक उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट के हवाले से की। उनका ये भी कहना था कि 2009 के मालियाती बहरान के दौरान बैंकों की बेल आउट यानी बहाली जो की गई थी, उसमें जहां हुकूमतों ने इन बैंकों को पैसे दिए थे, कर्ज़े दिए थे, वहीं नार्को स्मगलिंग से हासिल होने वाली रकम की मदद से इनकी बेल आउट में मदद हो सकी थी। यानी नारकोटिक्स से जो भी आमदन हुई थी, वो आमदन किसी न किसी तरह इन बैंकों तक पहुंची और इन्होंने अपने बैंकों में जो लिक्विडिटी क्राइसिस था, यानी कैश का जो क्राइसिस था, उस पर काबू पाया। तो ड्रग ट्रैफिकिंग और नार्को स्मगलिंग या मुनशियात के स्मगलिंग से हासिल होने वाले मुनाफे ने सन 2008 के बैनुल-अक़वामी बैंकारी निज़ाम को बहाल रखने में, जारी रखने में मदद की थी। जब साल के दूसरे हिस्से में आलमी मालियाती निज़ाम में बहरान पैदा हुआ था, 2008 के बाद जब बहुत बड़ा बहरान पैदा हुआ था, आपको याद हो तमाम बैंक बैठ गए थे। तो उस लिहाज से यूएनओ के एक अहम तरीन मुनशियात के ख़िलाफ़ लड़ने वाले इदारे ने, जो ऑस्ट्रिया में जिसका हेड क्वार्टर है, उनके इदारे के सरबराह ने प्रोफाइल को एक इंटरव्यू में कहा था कि यूनाइटेड नेशंस, जिसका नाम था यूनाइटेड नेशंस ऑफिस ऑन ड्रग्स एंड क्राइम UNODC, उसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एंटोनियो मारिया कोस्टा ने कहा था कि उस वक्त मुनशियात की स्मगलिंग से कमाई गई रकम बैंकों के लिए वाहिद दस्तयाब लिक्विडिटी थी, कैपिटल था, सरमाया था। मज़े की बात है कि ऑस्ट्रिया के मैगज़ीन की वेबसाइट से अक़वाम मुत्तहिदा के सीनियर अहलकार एंटोनियो मारिया कोस्टा का इंटरव्यू अब एक्सेसिबल नहीं है। ये दूसरे ज़राए से रिपोर्टेड हालत में मिल रहा है, ओरिजिनल वेबसाइट पर नहीं है। सन 2008 के आलमी मालियाती बहरान के दौरान मुनशियात की स्मगलिंग यानी नार्को स्मगलिंग या कि ड्रग ट्रैफिकिंग जो है, इससे हासिल होने वाली जो 352 अरब डॉलर्स के मुनाफे को
امریکہ کے اقتصادی نظام میں جذب کر لیا گیا، یعنی اس میں ضم کر دیا گیا، جسے اقوام متحدہ کے ادارے کے سربراہ انطونیو ماریا کوسٹا جو ہیں انہوں نے کہا تھا کہ بحران کے دوران واحد یہی ایک لیکوڈ مایہ سرمایہ کاری تھی جو مہیا تھی۔ تو اس کی تصدیق جو ہے وہ HSBC کے اس مقدمے سے ہوتی ہے جس میں 2002 اور 2009 تک کے ایک میکسیکن کارٹلز کے $881 ملین کی منتقلی کو عدالت میں چیلنج کیا گیا تھا، یعنی عدالت کے ریکارڈ پہ یہ بات آئی۔ جبکہ اسی عرصے میں بینکنگ کے میکسیکن شاخ نے، یعنی اس بینک جو تھا HSBC، اس کے میکسیکن شاخ نے $7 ارب نیو یارک بھجوائے تھے۔ اس کے ساتھ وچوویا بینک جو اب ویلز فارگو کہلاتا ہے، اس نے $378 ارب کی غیر معمولی لین دین تسلیم کی ہے، جو کہ اس بینک اور امریکہ کے بینکوں کے درمیان ہوئی، اور جو بینک سیکریسی ایکٹ کی تاریخ کی سب سے بڑی خلاف ورزی سمجھی جاتی ہے۔ تو یہ تمام جو باتیں میں نے ذکر کی یہ شواہد ہیں، اور یہ ظاہر کرتے ہیں کہ منی لانڈرنگ کے روایتی طریقے جیسے اسٹرکچرنگ اور یہ بلک کیش سمگلنگ کے ذریعے غیر قانونی نارکو رقم کو، یعنی منشیات کی سمگلنگ سے حاصل ہونے والی جو منافع ہے اس رقم کو بینکاری نظام کا حصہ بنا دیا جاتا ہے۔ اس پس منظر میں اب لوٹتے ہیں وینزویلا کے خلاف امریکہ کی حالیہ فوجی کارروائی کی جانب۔ تو جب امریکی فوجی طاقت جو ہے وہ ڈرگ ٹریفکنگ اور نارکو سمگلنگ کو روکنے کے لیے سمندروں میں گشت کر رہی ہے، تو اس کے پس منظر میں ایک اور خاموش جنگ بھی جاری ہے، اور وہ کس حد تک وہ بھی ہم دیکھتے ہیں، اور وہ جنگ ہے امریکی بینکوں میں جاری تھی اور اب بھی ہو رہی ہے۔ تو نیو یارک اور لندن کے بڑے بڑے بینک جنہیں کورسپونڈنٹ بینک یعنی مراسلاتی بینک یا بین الاقوامی لین دین والے بینک کہا جاتا ہے، وہ جگہ ہیں جہاں سے نارکوٹکس سمگلنگ کے اربوں ڈالرز ان کے ذریعے چینل سے گزرتے ہیں۔ یہ بظاہر جائز لگتا ہے، مگر دراصل یہ غیر قانونی ذرائع سے آتا ہے، کیونکہ یہ آمدن جو ہے، یہ کیش جو گزر رہا ہے ان بینکوں کے چینل سے، یہ سمگلنگ کی کرنے سے جو منافع ہوتا ہے سمگلرز کو، نارکوٹکس کو یا نارکو سمگلرز کو جو ہوتا ہے، یہ ان کی دولت ہے جو اس طرح بینک کے چینل سے گزرتی ہے۔ تو وینزویلا کی جو نائب صدر ڈیلسی روڈریگز کے بیانات کے مطابق منشیات کا غیر قانونی کاروبار محض غریب ممالک تک محدود نہیں، بلکہ امریکہ اور یورپ کے طاقتور اور امیر حلقوں تک پھیلا ہوا ہے۔ انہوں نے اس کے لیے نارکو سیکسنز کی اصطلاح استعمال کی ہے، جس سے مراد امریکہ میں بیٹھے یا اثر و رسوخ رکھنے والے سفید فام افراد جو نارکو سمگلنگ میں ملوث ہیں یا اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، مالی فائدہ اصل تو وہ اٹھا رہے ہیں۔ تو روڈریگز کے مطابق یہ بااثر افراد منشیات کی تجارت کو سیاسی جماعتوں اور سیاستدانوں تک پہنچاتے ہیں۔ اپنے دعوے کی تصدیق کے لیے انہوں نے جیفری ایپسٹین کی معاملے کی مثال دی، جو ایک امیر امریکی بزنس مین تھا اور جس پر کم عمر لڑکیوں کے ساتھ جنسی تشدد اور نارکو سمگلنگ کے سنگین الزامات بھی عائد ہوتے ہیں۔ وہ مر گیا، اس لیے بہت سارے مقدمات چلے نہیں ہیں، اور اب جو کچھ بچا بھی ہے اس پر بھی حکومت کے لیے ہمارے پاس شواہد ہی نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ امریکہ کے جو صدر FBI کے ڈائریکٹر وہ کس طرح اس کی فائلوں کے وجود سے اب انکار کریں، جس کا پہلے اقرار کیا گیا تھا، اس کی فائلیں موجود ہیں۔ بہرحال تو ایپسٹین کے نیٹ ورک میں کئی اعلیٰ سطحی سیاستدان اور بااثر شخصیات شامل تھیں، جن میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا نام بھی آتا ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ نارکوٹکس کا غیر قانونی کاروبار امریکہ کے اعلیٰ طبقوں میں کس طرح فائدے پہنچا رہا ہے اور کس طرح ان کو اس میں سرایت کر چکا ہوا ہے۔ تو دراصل وینزویلا کے نائب صدر نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ نارکوٹکس کا مسئلہ محض لیٹن امریکہ جو ہے ان ممالک تک محدود نہیں ہے جہاں سے الزام لگتا ہے کہ وہاں سے اوریجنیٹ ہو رہی ہیں، بلکہ خود امریکہ کے اعلیٰ حلقوں میں اس کی جڑیں ہیں، جہاں جس کے معاشرے میں یہ کنزیوم ہو رہا ہے اور ایڈکٹس پیدا ہو رہے ہیں، اور جس کا جو منافع جو ہے وہ اوپر کے طبقوں میں جا رہا ہے، امیر طبقوں میں، ایلیٹ میں۔ تاہم امریکہ کی وضاحت ہے کہ وہ نارکوٹکس اور ڈرگ ٹریفکنگ کو روکنے کے لیے بھرپور کوشش کر رہا ہے۔ امریکہ میں 2025 میں ایک ہی سال میں 10 لاکھ پاؤنڈ کوکین پکڑی گئی، جس سے منشیات فروشوں کو یا ڈرگ ٹریفکرز کو تقریباً 11.34 ارب ڈالرز کا نقصان ہوا۔ امریکی انسداد منشیات کے ادارے DEA ڈرگ انفورسمنٹ ایڈمنسٹریشن نے مزید سمجھے کہ 2,15,000
पाउंड कोकीन जब्त की है। अमेरिका को मनशियात के कारोबार से हर साल तकरीबन 193 अरब डॉलर्स का नुकसान होता है। सिर्फ ओपियाइड्स यानी नशावर दवाएं जितनी भी हैं, इनको ओपियाइड्स का एक जनरल सा नाम दिया जाता है, इसके बहरान की वजह से 2023 में मुल्क को 2.7 ट्रिलियन डॉलर्स का नुकसान हुआ, जिसमें यानी इसमें ये सिर्फ ड्रग ट्रैफिकिंग की मानी नहीं, बल्कि इस ड्रग्स के इस्तेमाल फैलाव की वजह से जो मुआशरे पर नुकसानात, उसमें चोरी डकैती नशा उनका इलाज, ये कुल मिलाकर जो मुआशरे पर इनका बोझ बनता है वो 2.7 ट्रिलियन डॉलर्स का नुकसान बनता है, जिसमें सेहत पैदावार जुराइम और अमवात का नुकसान शामिल है इस सब में। तो अक़वाम मुत्तहिदा की आलमी मनशियात का जो निगरानी इदारा है UNODC यानी यूनाइटेड नेशंस ऑफिस ऑन ड्रग एंड क्राइम, उसके मुताबिक दुनिया भर में हर साल सैकड़ों अरब डॉलर्स की गैर कानूनी मनशियात बेची जाती हैं। 2023 में 31.5 करोड़ से ज़्यादा लोग दुनिया में समझिए कि मनशियात इस्तेमाल कर रहे थे। माहिरीन के मुताबिक इस तिजारत की मालियत 300 अरब डॉलर से लेकर 1 ट्रिलियन डॉलर्स यानी 1 खरब डॉलर्स, जिसका मतलब 1000 अरब डॉलर्स। लेकिन असल रकम कभी मालूम नहीं हो पाती, क्योंकि ये पैसा मुख्तलिफ़ तरीक़ों से छुपाया जाता है, छुपा लिया जाता है या वाइट कर दिया जाता है। जैसे उसके तरीक़े जो बताए हैं इसी रिपोर्ट में वो है कि जैसे यानी फ़ेक ट्रेड बिल्स होते हैं, जाली गलत इनवाइसिंग होती है, या ट्रेड बेस्ड मनी लॉन्ड्रिंग, यानी आप बज़ाहिर ट्रेड कर रहे हैं लेकिन ट्रेड के ज़रिए असल में आप मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं, यानी तिजारत के लिए पैसा जो है वो साफ वाइट किया जा रहा है। तो अमरीकी DEA और फ़ौजी कार्रवाइयाँ जारी रहती हैं, लेकिन हर साल अरबों डॉलर्स जो है वो अमरीकी और आलमी बैंकों के में दाखिल होते हैं, वहाँ पे जम होकर गायब हो जाते हैं और वो वाइट हो जाते हैं। इसकी कई वजूहात हैं। एक तो ये कि अमरीकी डॉलर दुनिया की सबसे बड़ी करेंसी है, इसलिए बैंक डॉलर्स की लेन देन को रोक नहीं सकते। दूसरा ये कि हर लेन देन से बैंक एक फ़ीस कमाता है, जमाशुदा रकम से इसकी लिक्विडिटी यानी नकद कैश डॉलर्स की सूरत में वो दस्तयाब हो जाता है। और अगर बैंक पकड़ा भी जाए तो जहाँ उन्होंने सैकड़ों अरबों डॉलर्स को वाइट किया है तो उन पर थोड़ा सा जुर्माना हो जाता है, कई 100 मिलियन हो जाता है, 1-2 अरब या 4-5 अरब डॉलर्स का उनको जुर्माना हो जाता है, तो वो फिर भी ये रिस्क लेते हैं। इसीलिए तो कुछ माहिरीन का कहना है कि ये सब सिर्फ लापरवाही ही नहीं है, ऐसा नहीं कि बैंक से गलतियाँ हो जाती हैं। कुछ माहिरीन का ये कहना है, और ये जो माहिरीन हैं इनमें एक रॉबर्ट मैकनामारा भी आते हैं, इसमें इस किस्म की बड़ी शख्सियात आती हैं, तो ये कहते हैं कि ये लापरवाही नहीं बल्कि बाज़ औक़ात जानबूझकर ऐसा किया जाता है या होने दिया जाता है, क्योंकि ये गैर कानूनी डॉलर्स बैंकों के खाते मजबूत करते हैं। यही गैर कानूनी डॉलर्स अगर लोगों की पॉकेट्स में या सूटकेसेस में जाते हैं, जिस तरह के ये अयान अली ले जा रही थी पाकिस्तान से दुबई में पकड़ी गई थी, तो आज तक पता नहीं चला रकम किसकी थी और कहाँ जा रही थी। तो बहरहाल इस तरह सूटकेस से बचाने के लिए उसको बैंकों के खातों में दर्ज कर दिया जाता है किसी भी तरह, और यूँ बैंकों के पास खुद कैश ही आ जाता है। ये उसकी लिक्विडिटी बढ़ाते हैं और डॉलर की आलमी मांग को भी बरकरार रखते हैं, क्योंकि डॉलर एक ग्लोबल करेंसी भी है। यानी वही निज़ाम जो नार्को ट्रैफिकिंग या ड्रग्स ट्रैफिकिंग के पैसे को रोकने का दावा करता है, यानी ये बैंकों का निज़ाम कि हम इसको रोक रहे हैं, दरअसल इसी कैश से, इसी डॉलर से फ़ायदा भी उठाता है। तो अक़वाम मुत्तहिदा यानी जो एक मालियाती शफाफियत के ग्रुप है FATF, पाकिस्तान में तो हर शख्स जानता है क्योंकि पाकिस्तान को इसकी बड़ी पाबंदियों का सामना रहा है। तो ये FATF और अमरीकी माली निगरानी इदारा जो है, ये अमेरिका का अपना है, ये GAO गवर्नमेंट अकाउंटेबिलिटी ऑफिस, और अमरीकी महकमा इंसाफ DOJ यानी डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस, ये सब इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि दुनिया का मालियाती निज़ाम गैर कानूनी पैसे का रास्ता भी है और एक हथियार भी है। इनको मालूम है कि ये जो गैर कानूनी यानी मालियाती निज़ाम जो इस गैर कानूनी पैसे की या रकम की या डॉलर्स की जो ट्रांजैक्शन है उसको रोक नहीं पा रहा है, उसको फैसिलिटेट कर रहा है। 2011 की एक UNODC की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की मईशत का 2 से 5% यानी दुनिया की जो GDP है उसका 2 से 5% हर साल लॉन्ड्रेट किया जाता है, यानी उसे वाइट किया जाता है, और उसका 1% से भी कम कभी पकड़ा जाता है। ये अमल
3 مرحلوں میں ہوتا ہے، یعنی یہ پورا یہ وائٹ کرنے کا پہلا مرحلہ کیا ہوتا ہے؟ پلیسمنٹ، یعنی کیش کو نظام میں داخل کیا جاتا ہے کسی بھی بہانے، ٹریڈ کے پروسیڈز کے بہانے، لین دین کے پیمنٹ کے سلسلے میں داخل کیا جاتا ہے۔ دوسرا مرحلہ ہوتا ہے یہ کس سورس سے داخل ہوا ہے، اس کی لیئرنگ کی جاتی ہے، یعنی یہ کہاں کہاں سے آیا ہے، عبدالقدوس سے عبدالستار، عبدالستار سے بشیر، بشیر سے نذیر، نذیر سے زید، بکر، جو بھی نام آتے ہیں ان سب کے نام اس طرح پردے میں چھپائے جاتے ہیں، یہ لیئرنگ کہلاتی ہے۔ تو اس طرح قانونی کیش کے ذرائع کو چھپایا جاتا ہے کہ کہاں سے آیا اور کہاں جا رہا ہے، بعض خود یہ بھی چھپانا پڑتا ہے انہیں۔ تو تیسرا مرحلہ آتا ہے جب یہ کیش اس میں آ جاتا ہے، اس کی سورسز کی لیئرنگ ہو جاتی ہے، تو پھر اس کو انٹیگریٹ کیا جاتا ہے، یعنی انٹیگریشن ہوتی ہے جس میں یہ جو غیر قانونی کیش تھا وہ اب جائز رقم بن چکا ہوتا ہے۔ اب لوگ بڑے آرام سے کہ بینکوں سے اپنے کریڈٹ کارڈ سے، اپنے چیکس کے ذریعے یا آن لائن بینکنگ کے ذریعے اس کی پیمنٹ اور استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ ایک سلسلہ اس طرح انٹیگریشن تک چلتا ہے۔ تو یہی سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ UNODC کی جو ایک رپورٹ ہے 2024 کی، تو یہ 2024 کی رپورٹ کہتی ہے کہ منشیات سے حاصل شدہ پیسہ اب بھی زیادہ تر بینکوں اور تجارت کے ذریعے لانڈریٹ کیا جاتا ہے۔ FATF کی جو ہے 2022 کی ایک رپورٹ، اس کے مطابق اسمگلر ڈیجیٹل انوائسنگ اور جعلی تجارت کے کاغذات، یعنی فیک یا نان ایگزسٹنٹ ٹریڈ ہو رہی ہے، وہ پیپرز بھی ہو رہی ہے، اس کو استعمال کرتے ہیں تاکہ نارکو منی، یعنی اسمگلنگ، ڈرگ ٹریفکنگ کی جو منی ہے، جو صرف کیش ملتا ہے، اس کو وائٹ کیا جا سکے۔ تو امریکی مالی نگرانی کا ادارہ GAO، اس نے اپنی 2020 کی رپورٹ میں غیر قانونی یا کرنسی تبادلہ نظام، بلیک مارکیٹ پیسوا ایکسچینج، یہ میکسیکو کی ایک ایکسچینج ہے، کی وضاحت دی ہے کہ جس میں امریکہ میں کمائے گئے نارکو ڈالرز پیسو بروکرز، پیسو میکسیکو کی کرنسی وہ کہتے ہیں، تو پیسو بروکرز کو بیچے جاتے ہیں، جو پھر انہی پیسوں کو، یعنی انہی جو امریکہ کی ڈالرز نے جنہوں پیسوں خریدے ہیں، وہ انہی پیسوں سے امریکی سامان خریدتے ہیں۔ جب یہ لین دین مکمل ہو جاتا ہے تو اسی پیسے کو وائٹ کر کے بینک میں جمع کرا دیا جاتا ہے کہ ایک تجارت کا ایک یعنی ٹریڈنگ ایکٹیویٹی کی انکم ہے، یہ اس کی ادائیگیاں ہیں۔ اس کی ایک مشہور مثال جو 2012 میں سامنے آئی تھی، جب امریکی DOJ یعنی ڈپارٹمنٹ آف جسٹس نے ایک معروف بین الاقوامی بینک HSB کے خلاف مقدمہ کیا تھا۔ تو اسی میں جس کا میں نے پہلے ذکر کیا، اس میں $881 ملین کی منشیات کی رقم بینک کے ذریعے وائٹ کی گئی تھی۔ HSB کی میکسیکو شاخ نے $7 ارب امریکہ بھیجے، جو عام بینکوں سے کہیں زیادہ رقم تھی۔ تو بینک کی نگرانی میں خامی کی وجہ سے نارکو اسمگلرز، ڈرگ ٹریفکرز آسانی سے پیسہ بینک میں جمع کرا رہے تھے۔ یہ اس کیس میں سامنے آیا تھا۔ تو یہ سب ظاہر کرتا ہے کہ نظام، یعنی جو امریکی بینکنگ سسٹم ہے، خود ان رقوم سے فائدہ اٹھاتا ہے، بینکوں کے کھاتے مضبوط ہوتے ہیں، لیکویڈیٹی بڑھتی ہے اور فیسیں جمع ہوتی ہیں، یہ بینک کا ایک بہت بڑا منافع ہوتا ہے۔ تو عالمی مالی شفافیت کے ادارے، گلوبل فائنینشیل انٹیگریٹی، یہ بہت اچھا ایک ادارہ ہے۔ اس کے مطابق ہر سال تقریباً 1 ٹریلین، یعنی کیا کہہ لیں، یعنی کھرب، جو کہ 1000 ارب ڈالر کی بنتی ہے، وہ اس کا کہنا ہے کہ یہ تجارتی جال سازی میں شامل ہوتا ہے، یعنی تجارتی جال سازی کے ذریعے 1 کھرب ڈالر جو ہے وہ وائٹ ہوتا ہے، اور یہ لین دین زیادہ تر امریکی ڈالرز میں ہوتی ہے۔ یورپی پولیس کے ادارے، یوروپول یعنی انٹرپول کی طرح جو ہے، اور منشیات کی نگرانی کے یورپی مرکز EMCDDA نے بھی بتایا کہ کرمنلز وہی مالی راستے استعمال کرتے ہیں جو قانونی کاروبار بھی کرتے ہیں، کیونکہ قانونی کاروبار ہوتے ہیں، ان کی اجازت ہوتی ہے، اور انہی قانونی کاروبار کے پردے میں یہ ساری منی اس بینکنگ سسٹم میں آتی ہے اور وائٹ ہوتی ہے اور لوگ استعمال کرتے ہیں۔ تو UNODC کی 2024 کی ایک اسی رپورٹ کے مطابق، جس کا میں نے ذکر کیا ہے، آج کل نارکو اسمگلرز جو ہیں وہ آن لائن مالیاتی نظام، یعنی ڈیجیٹل فائنانس اور درمیانے ادارے جو ہیں ان کو بھی استعمال کریں۔ اس میں کرپٹو کرنسیز بھی آ رہی ہے، اس میں ڈیجیٹل کرنسی بھی آ رہی ہے، تاکہ پیسہ زیادہ تیزی سے صاف ہو جائے، وائٹ ہو جائے۔ اب یہ سب انہی کی رپورٹس بتا رہی ہیں، یہ میں سیکرٹ نہیں بتا رہا ہوں۔ تو اس دوران جب امریکی فوج سمندروں میں نارکو اسمگلر سے لڑ رہی ہے، تو اسی دوران
उन्हीं नार्को स्मगलर्स की आमदनी अमेरिकी बैंकों में महफूज हो रही है। कैसा है? यूँ लगता है जैसे एक तरफ नारकोटिक्स स्मगलिंग के खिलाफ असले से जंग लड़ी जा रही है और दूसरी तरफ वही फाइनेंशियल सिस्टम या मालियाती निज़ाम जो है इसी नार्को कैश पर खड़ा है, जिन्हें ख़त्म करने का दावा किया जाता है कि हम इस नारकोटिक्स को ख़त्म कर देंगे। लेकिन अगर ये नारकोटिक्स का सिस्टम वाकई ख़त्म हो गए, मेरी तो दुआ ख़त्म हो, तो आपके मालियाती निज़ाम बैठ जाएगा, जो कुछ चल इसी पे रहा है। तो नतीजा साफ है कि बैंकिंग निज़ाम उन नशियात से या नारकोटिक्स से हासिल शुदा, नारकोटिक स्मगलिंग से हासिल शुदा इस डॉलर्स को अपने अंदर जज़्ब करता है, लिक्विडिटी बढ़ाता है और आलमी माली निज़ाम को सहारा देता है, उसको ज़िंदा रखा है इसने। यही वो तल्ख़ हकीकत है कि अमेरिका जिन मुजरिम मईशतों से, ये जिनको वो क्रिमिनल कहता है, नार्को स्टेट्स कहते हैं, उनसे लड़ने का ऐलान करता है, तो उन्हीं सरगर्मियों से और उसी नार्को टेररिज्म से या नार्को स्मगलिंग से जो पैसा कमाया जाता है, जो रकम डॉलर्स कमाए जाते हैं, उससे अमेरिका का माली निज़ाम मजबूत होता है, चलता है। अमेरिका जानता है कि नारकोटिक स्मगलिंग का मुहाज जंगलों या समुद्रों तक महदूद नहीं, असल जंग तो बैंकों के ख़जाने हैं, ट्रेडिंग रूम्स हैं और कंप्यूटर सर्वर्स हैं या क्रिप्टो करेंसी के मैदान हैं, जिनके खिलाफ असल में जंग लड़ने की ज़रूरत है। यानी असल में उनके खिलाफ जंग लड़ने की ज़रूरत है, वहाँ नहीं लड़ी जा रही है। वही नार्को डॉलर जो इंसानी ज़िंदगियों को बर्बाद करते हैं, आखिर में आलमी मईशत के पहिए घुमा रहे हैं। तो अगर अमेरिका वाकई नार्को स्मगलिंग रोकना चाहता है, तो क्या अपने फाइनेंशियल सिस्टम या मालियाती निज़ाम के जो सिस्टम बना हुआ है उसके मंजी के नीचे डांग नहीं फेरेगा? चेक करे कि उसके अंदर क्या हो रहा है, उसके मालियाती निज़ाम में, बैंकिंग सिस्टम में क्या हो रहा है। शुक्रिया। इस तज्ज़िये को कमेंट्स में आके फीडबैक ज़रूर दें और लाइक करें। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया। सकलैन इमाम को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।